अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन रमीज़ राजा के बारे में नई हुकूमत क्या फ़ैसला करने वाली है, इस हवाले से नए वज़ीर ने हकीकत खोल दी है। उनका क्या कहना है ये आपको बताऊंगा इस रिपोर्ट में। जबकि इसके अलावा पाकिस्तान के जो खिलाड़ी हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से जो नया सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट जो ख़त्म होने का जा रहा है और नए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में 4 खिलाड़ियों को फारिग करने का फ़ैसला किया गया है और 4 नए खिलाड़ी जो हैं वो शामिल किए जा रहे हैं। इसके अलावा जो गुज़िश्ता डोमेस्टिक सीज़न था उसमें भी बेहतरीन खिलाड़ी जो कारकर्दगी दिखाने वाले खिलाड़ी हैं वो भी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा बनेंगे। इस पर भी बात करेंगे इस रिपोर्ट में। जबकि चेयरमैन पीसीबी के तरीक़ेकार के हवाले से जो दीगर खिलाड़ी बोल रहे हैं, शाहिद खान अफरीदी बोले हैं, वसीम अकरम बोले हैं, दीगर खिलाड़ी बोल रहे हैं, इंतज़ाम उल हक बोल चुके हैं और अब मिसबाह उल हक भी इस मामले में खामोश नहीं रहे। उनका क्या कहना है ये मैं आपको बताऊंगा इस रिपोर्ट में। और इस रिपोर्ट का हम आगाज़ करते हैं सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के हवाले से, जिसका जो 30 जून को इख्तिताम हो रहा है सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट 2021-2022 का। अगर हम सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट जो कि मौजूदा सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट है इस पर निगाह डालें तो जो एक कैटेगरी है उसमें कप्तान बाबर आजम, हसन अली, मोहम्मद रिजवान और शाहीन शाह अफरीदी शामिल हैं। जबकि बी कैटेगरी में अजहर अली, फ़हीम अशरफ, फ़खर जमान, फवाद आलम, शादाब खान और यासिर शाह को रखा गया था। इस तरह सी कैटेगरी में आबिद अली, इमाम उल हक, हारिस रऊफ़, मोहम्मद हसनैन, मोहम्मद नवाज़, नुमान अली और सरफराज अहमद को शामिल रखा गया था। जबकि इमर्जिंग कैटेगरी में इमरान भट्ट, शाहनवाज धानी और उस्मान कादिर शामिल थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि 1 जुलाई 2022 को जब नए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान होगा तो इनमें से कौन कौन से खिलाड़ी फारिग होंगे और किन नए खिलाड़ियों को शामिल किया जाएगा। इसके हवाले से सिलेक्शन कमेटी सर जोड़ कर बैठी हुई है, गुफ्त शनीद हो रही है, इस हवाले से मुशावरत हो रही है कि किन किन खिलाड़ियों को बहर किया जाए और किन किन खिलाड़ियों को लाया जाए। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के हवाले से वाज़ेह है कि सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट एक बाकायदा मुलाजिम बन जाता है खिलाड़ी की क्रिकेट बोर्ड का, जिसकी वजह से उन्हें एक अच्छी हैंडसम सैलरी मिलती है माहाना और जो एक बड़ी अमाउंट होती है। इसके अलावा जो बाकी मैच फ़ीस होती है वो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की फ़ीस के तनख्वाह के अलावा होती है। तो इसलिए बहुत सारे खिलाड़ियों की ख्वाहिश होती है कि उनका फ्यूचर, उनका साल जो है वो महफूज रहे। इसलिए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट जो है हर खिलाड़ी की ख्वाहिश होती है। बहरहाल आप जो इतलात आ रही हैं ये मुशावरत का अमल जारी है। 4 खिलाड़ी को इस सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में से फारिग करने का फ़ैसला किया गया है, जिनमें सरफराज अहमद जो कि पाकिस्तान के साबिक़ कप्तान हैं और हालिया अरसे में वो पाकिस्तान के तमाम स्क्वाड का हिस्सा ज़रूर रहे हैं, लेकिन उन्हें प्लेइंग 11 में बहुत ही कम मौका मिला है क्योंकि मोहम्मद रिजवान तीनों फार्मेट में पाकिस्तान की टीम का लाजमी जुज़ बन चुके हैं। अलबत्ता उनकी वनडे फार्मेट में जो कारकर्दगी रही अब तक वो ज़्यादा बेहतर नहीं है, लेकिन इसके बावजूद मोहम्मद रिजवान ही खेलते आ रहे हैं और सरफराज अहमद बाहर बैठते हैं। इसलिए कभी इम्कान है कि सरफराज अहमद को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से भी अब बाहर किया जाएगा क्योंकि अब उनकी शायद ज़रूरत नहीं है। इस तरह इमरान भट्ट जो कि पाकिस्तान के गुज़िश्ता साल टेस्ट डेब्यू करने में कामयाब रहे लेकिन अब अपनी कारकर्दगी से टीम में जगह बरकरार ना रख सके और अपनी जगह खो बैठे, उन्हें भी फारिग करने का फ़ैसला किया गया है। इस तरह यासिर शाह जो कि अनफिट होने की वजह से गुज़िश्ता पूरे साल लगभग बाहर रहे हैं और उसके अलावा कारकर्दगी के अतबार से देखा जाए तो फ़हीम अशरफ को भी इस बार सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट नहीं दिया जाएगा। ये इतलात आ रही हैं, इस हवाले से मुशावरत हो रही है। और जो नए खिलाड़ी शामिल किए जा रहे हैं, 4 खिलाड़ियों के नाम सामने आ चुके हैं, जिनमें खुशदिल शाह शामिल हैं जिसने हालिया PSL 2022 में उम्दा बॉलिंग कारकर्दगी का मुजाहरा किया था। बैटिंग कारकर्दगी भी अच्छी रही थी और वो पाकिस्तान की टीम की जो मौजूदा पाकिस्तान टीम है उसका भी हिस्सा हैं। इसके अलावा मोहम्मद हारिस जो कि PSL 2022 में पेशावर ज़ल्मी के लिए शानदार बैटिंग कारकर्दगी दिखाने में कामयाब रहे, उन्हें बतौर ओपनर खिलाया गया जहाँ उन्होंने शानदार कारकर्दगी दिखाई और वो विकेट कीपर भी हैं। इसलिए अब सरफराज अहमद की जगह मोहम्मद हारिस को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट दिया जा रहा है। इसके अलावा मोहम्मद वसीम जूनियर, उनकी कारकर्दगी भी हालिया अरसे में शानदार रही है, ख़ासतौर पर पाकिस्तान सुपर लीग में। उन्हें और उनके अलावा शान मसूद जो कि ना सिर्फ इस सीज़न में बल्कि गुज़िश्ता 2 सीज़न में शानदार कारकर्दगी दिखा रहे थे, जिसकी वजह से उनकी पाकिस्तान की टेस्ट टीम में उनका कमबैक हुआ, पाकिस्तान के स्क्वाड में शामिल किए गए। किंगरोज़ के खिलाफ जो टेस्ट सीरीज़ थी उसमें उनको जगह दी गई थी, लेकिन बदकिस्मती से उन्हें प्लेइंग 11 का हिस्सा ना बनाया जा सका क्योंकि जो पहला टेस्ट मैच था उसमें शानदार बैटिंग कारकर्दगी दिखाई थी अब्दुल्ला शफीक ने और इमाम उल हक ने दोनों ही इनिंग्स में सेंचुरियाँ बनाई थी, जिसके बाद उन्हें अगले 2 मैचों में यही जोड़ी बरकरार रही। लेकिन शान मसूद बहरहाल बेहतरीन फॉर्म में है, जिसका अंदाज़ा यहाँ से लगाया जा सकता है कि वो इंग्लैंड में जारी काउंटी चैम्पियनशिप में लगातार 2 इनिंग्स में डबल सेंचुरियाँ बनाने वाले पाकिस्तान के पहले और एशिया के महज दूसरे बल्लेबाज बन गए हैं। इसके अलावा वो काउंटी चैम्पियनशिप में टॉप स्कोरर भी हैं, शानदार बैटिंग फॉर्म में हैं, इसलिए उन्हें सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा और इम्कान यही है कि आइंदा जो पाकिस्तान की सीरीज़ होगी उसमें भी शान मसूद पाकिस्तान की प्लेइंग 11 का हिस्सा बन जाएंगे।
اور اس کے علاوہ بات کرتے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین رمیز راجہ کے حوالے سے، جن کے بارے میں ابھی تک یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ نئی حکومت جو ہے شہباز حکومت، جو در حقیقت ایک جماعت کی حکومت نہیں ہے، یہاں پر پاکستان کی جو تقریباً لگ بھگ ساری جماعتیں ہیں، 11 جماعتیں، ان کی ایک مشترکہ جو حکومت ہے جو کہ تحریک عدم اعتماد کی صورت میں سامنے آئی ہے۔ اس پر بہت زیادہ تنقید بھی ہو رہی ہے، لیکن بہرحال اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ شہباز شریف اپنے قریبی دوست نجم شیٹی کو پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین کے عہدے پر بٹھانا چاہتے ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ چاہتی ہے ذکا اشرف کو یہ موقع ملے۔ لیکن بہرحال اس حوالے سے یہ باتیں صرف اور صرف میڈیا پر ہیں، حکومت کی جانب سے تاحال اس حوالے سے کچھ نہیں کہا گیا، کیونکہ حکومت پہلے ہی بہت زیادہ ایسے مسائل ہیں جن میں وہ گھری ہوئی ہے۔ معیشت کا مسئلہ ہے، اس کے علاوہ عمران خان کے جو دھرنوں کی کال ہے اور اس کے جلسے جلوس ہیں، اس کے علاوہ اور دیگر ایسے مسائل ہیں جس کی وجہ سے شاید کرکٹ جو ہے وہ بہت ہی پیچھے ہے فی الحال نئی حکومت کے سامنے۔ بہرحال اس حوالے سے جو نئے وزیر مقرر ہوئے ہیں، انٹر پروفیشنل کوآرڈینیشن یعنی کہ بین الاقوامی جو رابطے کی وزارت ہے، ان کے جو نئے وزیر ہیں احسان الرحمان مزاری، ان کا کہنا ہے کہ مجھے اس حوالے سے حکومت کی جانب سے یا کسی حکومتی شخص کی جانب سے فی الحال ایسا نہیں بتایا گیا کہ رمیز راجہ کو سبکدوش کیا جا رہا ہے اور نجم شیٹی کو لایا جا رہا ہے۔ البتہ میں یہ خبریں سوشل میڈیا سے یا جو عام روایتی میڈیا ہے اس سے ضرور سن رہا ہوں، لیکن میرے پاس اس حوالے سے یقیناً کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ مجھے کہا گیا ہو یا مجھے بتایا گیا ہو۔ لیکن موجودہ وقت میں جو صورتحال لگ رہی ہے کہ حکومت اس حوالے سے فی الحال نہیں سوچ رہی، یہ ان کا دعویٰ ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم فی الحال ہمارے پاس کرکٹ میں یا اسپورٹس میں دیگر بہت بڑے چیلنجز ہیں۔ سب سے بڑا جو چیلنج ہے وہ ڈپارٹمنٹ جو کرکٹ ہے یا ڈپارٹمنٹ اسپورٹس ہے، اس کو دوبارہ بحال کرنا ہے تاکہ کھلاڑیوں کا روزگار جو ہے ایک بار شروع ہو سکے۔ یہ عمران خان کے دور میں انٹر ڈپارٹمنٹ کرکٹ ختم کی گئی تھی، جو تمام بڑی بینکس ہیں یا بڑے ادارے ہیں ان کی ٹیمیں تھیں وہ ختم کر دی گئی تھیں، اور جو 6 ایسوسیشن ٹیمیں بنی تھیں ان کی جانب سے ان کے درمیان کرکٹ مقابلے شروع ہو گئے تھے۔ اس کے علاوہ ایک بڑا چیلنج ان کے بعد پاکستان فٹ بال فیڈریشن کو بحال کرانا ہے فیفا سے، جہاں پر فیفا نے پاکستان فٹ بال فیڈریشن پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ یہ ان کا کہنا تھا کہ ہمارے نزدیک یہ بڑے ٹارگٹ ہیں۔ فی الحال رمیز راجہ کا جو تقرر ہے یا ان کو ہٹانا ہے یا کسی نئے چیئرمین کو لانا ہے، یہ ہمارے فی الحال موضوع میں نہیں ہے، ہم اس پر بات نہیں کی، ہمارے اس حوالے سے کوئی ان کو نالج نہیں ہے۔ بہرحال اب آگے بڑھتے ہیں چیئرمین پی سی بی کے حوالے سے، جہاں پر تبدیلی کی باتیں ہو رہی ہیں، تو بہت سارے سابق کھلاڑی جو صحافی ہیں یا دیگر لوگ ہیں وہ اس حوالے سے اپنے رائے کا اظہار کر رہے ہیں۔ کچھ کے نزدیک یہ ایک عام بات ہے، جیسا کہ معین خان سمجھتے ہیں یا کامران اکمل سمجھتے ہیں، جن کا اپنا مفاد بھی ہو سکتا ہے اس حوالے سے، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ اچھی چیز ہے، اس میں کوئی بڑا فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ لیکن جو کرکٹ کو سمجھتے ہیں، جو ان چیزوں کو باریک بینی سے دیکھتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ چیئرمین کوئی بھی ہو، رمیز راجہ ہو یا ذکا اشرف ہو یا نجم شیٹی یا کوئی بھی ہو، حکومت کی تبدیلی کے ساتھ چیئرمین تبدیل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ایک جو چیئرمین ہوتا ہے بہت ساری چیزیں، بہت سارے منصوبے اور پلاننگ ساتھ لے کر چل رہا ہوتا ہے۔ اگر ہم اچانک اس کو چینج کرتے ہیں تو اسے نہ صرف وہ چیئرمین چینج ہوتا ہے، بلکہ اس کی جو نیچے اس کے انڈر ٹیم کام کر رہی ہوتی ہے وہ بھی ساری چینج ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ایک تسلسل نہیں رہتا کسی بھی کرکٹ بورڈ کے اندر، جس کی وجہ سے ترقی اس معنوں میں نہیں ہو پاتی جیسا کہ ہونا چاہیے تھا۔ اس حوالے سے اب مصباح الحق بھی بول پڑے ہیں، ان کا یہ کہنا تھا کہ چیئرمین کی تبدیلی جو ہے کسی بھی صورت اس کا تعلق جو ہے گورنمنٹ سے نہیں ہونا چاہیے، حکومت سے نہیں ہونا چاہیے، اور چیئرمین کو پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو اپنا قانون ہے اس کے تحت اس کو آگے بڑھانا چاہیے، کام کرنا چاہیے۔ شاہد خان افریدی، انضمام الحق اور دیگر سابق کھلاڑی بھی یہی رائے رکھتے ہیں۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ حکومت کی تبدیلی کے ساتھ چیئرمین پی سی بی کی تبدیلی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس سے بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں کرکٹ کے اندر۔ کرکٹ کے جو تمام انتظامی ڈھانچے ہیں وہ لگ بھگ 2-2.5 ماہ کے لیے غیر فعال ہو جاتا ہے، اور اس طرح آگے چیزیں نہیں بڑھ پاتی جس طرح کہ بڑھنا چاہیے تھا۔ بہرحال رمیز راجہ نے حالیہ عرصے میں، جو کہ 7 سے 8 ماہ کا مختصر سا ایک عرصہ ہے، اس عرصے میں انہوں نے بہت سارے کارنامے سر انجام دیے ہیں۔ پاکستان میں نیوزی لینڈ اور جو ٹیم جہاں سے واپس چلی گئی تھی وہ آنے کے لیے تیار ہے۔ آسٹریلوی ٹیم 24 سال کے طویل انتظار کے بعد پاکستان کا دورہ کر کے جا چکی ہے۔ اس کے علاوہ انگلینڈ ٹیم رواں سال 2 بار آئے گی، نیوزی لینڈ بھی 2 بار آئے گی، اور پاکستان میں جو انٹرنیشنل کرکٹ ہے وہ مکمل طور پر بحال ہو چکی ہے۔ اس کا کریڈٹ بہرحال رمیز راجہ کو جاتا ہے، ان کی کاوش ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی رمیز راجہ کئی ایسے منصوبوں پر کام کر رہے ہیں جو کہ پاکستان کرکٹ کو آگے لے کے جا سکتے ہیں، جیسے کہ جونیئر لیگ ہے، پاکستان ویمنز لیگ ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری چیزیں ہیں جو وہ کرنے جا رہے ہیں۔ اگر وہ ان کو جلد وقت سے پہلے ہٹا دیا گیا تو یقیناً یہ تمام منصوبے کھٹائی میں پڑ جائیں گے۔